शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा गफूर रहीम है, नहायत रहम करने वाला है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप सबको मदऊ करने के चंद ऐसी इम्पॉर्टेंट चीज़ें थीं जो आप सबसे शेयर करनी थी। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग टाइम पे हमेशा पहुंच जाते हैं। जब भी मैंने आपको बुलाया आप लोग हमेशा सहाफ़ी अर्ज़ात, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आप देख रहे होंगे कि कोरोना पे हम थोड़ी सी बात कर ले, फिर हम आगे चलते हैं गवर्नमेंट और उसकी अचीवमेंट और फिर उसकी डेवलपमेंट और फिर बजट। आप देख रहे होंगे कि कोरोना के जो नंबर जो चल रहे हैं इस टाइम पे 8 पॉइंट कुछ, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कंट्रोल हुआ है और इसका ग्राफ नीचे जा रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वैक्सीनेशन हो रही है। वैक्सीनेशन हम सब खुद भी करवा रहे हैं, मैंने भी करवाई है, बहुत से पॉलिटिशियंस करवा रहे हैं और कुछ लोगों को सोशल मीडिया पे कुछ ऐसी खबरें वीडियोस जो गुमराह कर रही हैं, तो खुदारा ये इस तरह की वीडियोस पे कान ना धरें और ना इन पे आप फोकस करें तो अपनी हेल्थ पे, अपनी फैमिली पे, इस मुल्क पे कि पूरी दुनिया में इस वक्त वैक्सीन को फोकस किया जा रहा है ताकि इस मुज़ी मर्ज से जान छुड़ाई जा सके, क्योंकि ये ऐसी वबा है जो पूरी दुनिया में इस टाइम पे जिसने 1.5 साल से सबको अपनी लपेट में लिया हुआ था। तो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि आपने इस वक्त इंडिया की हालात आपके सामने गुजरे, तो मेरी रिक्वेस्ट ये होगी पूरे पाकिस्तान से, आप लोगों के इस चैनल्स के तवज्जुह से कि काइंडली एज सून एज़ पॉसिबल वैक्सीनेटेड हों, अपनी फैमिलीज़ को भी वैक्सीन लगवाएं। और अब तो बच्चों का भी वो एक स्टेज आने वाली है कि बच्चों को भी वैक्सीन लगनी चाहिए, और जो वैक्सीन लगा चुके हैं उनका बहुत शुक्रिया, वो औरों को भी इस चीज़ की तलकीन करें और बताएं कि वैक्सीन में कोई नुकसान नहीं है वैक्सीन लगाने से। इसके साथ साथ इमरान खान साहब का मैं शुक्रिया अदा करूंगी, जो बजट आया है फेडरल का, उसमें जो बलूचिस्तान के लिए उन्होंने जो डेवलपमेंट के लिए फ़ंड्स दिए हैं, हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं। स्पेशली वो खूनी रोड जिसके लिए बार बार असेंबली में शोर मचाया जाता था कि जी ये रोड को जो है दो राह किया जाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अप्रूव हो चुकी है और इंशाल्लाह इसी साल जो है इस पे काम शुरू हो जाएगा। पिछली मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिन्होंने नहीं देखी उनकी दोबारा से बताने के लिए हेल्थ कार्ड हम शुरू करने जा रहे हैं बहुत जल्द, इंशाल्लाह 1-2 महीने के अंदर शुरू हो जाएंगे। पूरे बलूचिस्तान में जितने भी बलूचिस्तान के वासी हैं, चाहे वो सिंधी, पंजाबी, हिंदू, चाहे वो बलोच हो, पठानों, सबको वो कार्ड मिलेंगे जिन जिन के NICs बने हुए। तो NICs अगर आपके बने हुए हैं तो समझे अगर घर में 4 NICs हैं तो 4 कार्ड्स आपके घर में हैं। इट मीन्स कि आप के उस एक कार्ड में 5 से 10 लाख रुपए कैश मौजूद है। तो इस वक्त सबसे बड़ी जो एक मुश्किल सब फेस करते हैं वो है जब घर में कोई बीमार होता है, माली परेशानी वो सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है। उस वक्त उसको ना खाने का होश होता है ना किसी और चीज़ का होश होता है, वो कहता है कि बस किसी तरह बीमार का इलाज हो जाए। तो ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव हमारी गवर्नमेंट ने लिया है, CM बलूचिस्तान ने हेल्थ कार्ड पे काम किया है और इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके लिए ये सहूलत हर जगह होगी। ना सिर्फ आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल बल्कि जहाँ दिल चाहे इलाज करा सकेंगे, चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हों, और बल्कि मेरा ख्याल है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में कंपटीशन आ जाएगा। जब उन्हें ये पता चलेगा कि भाई मरीज़ के पास कार्ड है, वो अच्छी फैसिलिटी के लिए कहीं भी चला जाएगा, तो वाई नॉट कि हम अपने हॉस्पिटल में फैसिलिटीज़ बेहतर करें तो पेशेंट्स हमारे पास आएंगे, तो इससे हमारे पास हेल्थ फैसिलिटीज़ और बेहतर से बेहतर होती चली जाएंगी। फिर हमारा है बलूचिस्तान एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट फ़ंड, और एक और अहम कोमक फ़ंड जो है वो बनाया गया है, जिसमें स्पेशल जो पर्सनस हैं, जो डिसेबल पर्सनस हैं, उनके लिए बनाया गया है। क्योंकि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल इनकी भी किसी भी ज़रूरत के लिए, इनकी तालीम के लिए या इनकी किसी भी हेल्प के लिए अलग से MPS के पास फ़ंड नहीं होता था कि हम उनको जाके कहीं हेल्प आउट कर सकें और किसी भी मुश्किल में उनकी मदद कर सकें, या अगर वो छोटा सा कोई कारोबार शुरू करना चाह रहे हैं, वो उनको ज़रूरत हो, या बाईसाइकिल ज़रूरत हो जो डिसेबल लोगों के पास होते हैं। तो फिर ये कोमक का जो एक आइडिया है CM साहब का, इसमें उन्होंने लोकल लैंग्वेज से ये वर्ड उठाया है। कोमक मीन्स हेल्प करना, मदद के लिए पहुंचना। तो ये हम डिसेबल लोगों के लिए बहुत जल्द इंशाल्लाह ताला लेकर आ रहे हैं। और एक और खुशखबरी है हमारी सरकारी मुलाजमीन के लिए। सरकारी मुलाजमीन के लिए अपना घर के नाम से हम लेकर आ रहे हैं, जिसमें वो
اپنا گھر بنا سکیں گے، چاہے وہ ایک چپڑاسی کیوں نہ ہو اور کیوں نہ وہ ایک بڑا آفیسر کیوں نہ ہو. تو یہ سب کے لیے جو ہے یکساں بیلنس کیا گیا ہے، کسی خاص طبقے کے لیے نہیں کہ جی بڑے آفیسرز کر سکتے ہیں اور چھوٹے نہیں، یہ سب کے لیے کیا گیا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس خواتین کو جو ہے امپاور کرنے کے لیے وومن اکنامک امپاورمنٹ فنڈ، اس کا اجرا کر دیا گیا ہے. اور بلوچستان عوامی انرولمنٹ فنڈ، جیسا کہ آپ نے دیکھا تھا کہ ہم لوگوں نے لاسٹ ایئر میں بلوچستان انرولمنٹ فنڈ کیا تھا، جس میں ہیلتھ کے لیے ہم ہیلپ آؤٹ کر رہے تھے، جس میں جو مریض جیسے جگر کے تھے یا سیویئر بیماریوں سے جو دو چار تھے، جیسے کڈنی فیلیئرز اور اسی طرح ہارٹ کے، تو ان کا علاج ان پیسوں سے ہوتا تھا. تقریباً 1500 ایسے سیریس پیشنٹس جن پہ 80 لاکھ روپے ایک ایک پیشنٹ تک پہ لگا ہے وہ ہوئے. اب اسی طرح ہم یوتھ کے لیے یہ کرنے جا رہے ہیں، جس میں ہم یوتھ کو قرض حسنہ، مطلب اس پہ کوئی انٹرسٹ نہیں ہوگا، جو یہ پیسے ان کو قرض میں دیے جائیں گے اس کے اوپر 1 روپے بھی ان کے اوپر کوئی اور انٹرسٹ نہیں ہوگا. تو یہ اپنے کسی بھی بزنس، کاروبار، کام کے لیے گورنمنٹ سے لے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ قانون سازی جو ہے ہم نے اپنی حکومت میں یہاں پر اب تک کافی کر چکے ہیں، جس میں تقریباً 44 بلز جو ہیں ہم پاس کر چکے ہیں، منظور کروا چکے ہیں اسمبلی کے فلور سے، جس میں بلوچستان رائٹ فار انفارمیشن، بلوچستان پبلک فائنانس مینجمنٹ، بلوچستان لازمی تعلیم خدمت ایکٹ. یہ تعلیم عام ہر بچہ جو بلوچستان کا ہے، چاہے وہ کسی ضلع، کسی ڈسٹرکٹ، کسی علاقے سے تعلق رکھتا ہو، اس کے لیے یہ تعلیم عام جو ہے خدمت کا ایکٹ جو ہے وہ منظور ہو چکا ہے. اسی طرح بلوچستان وہ پہلا پروونس ہے جہاں ویکسینیشن ایکٹ پاس ہو چکا ہے. اٹ مینس کہ بلوچستان میں جتنے بھی بچے پیدا ہوتے ہیں جو پیدائش کے بعد سے ویکسینیشن لگتی ہے، وہ تمام ویکسینیشنز کمپلسری بھی ہوں گی اور فری بھی ہوں گی جہاں بھی لگیں گی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ صرف آپ کو گورنمنٹ ہاسپٹلس میں فری ہوتی تھی اور پرائیویٹ میں آپ جا کر پیسوں سے لگواتے تھے، لیکن اب جو ہے یہ آل اوور آپ کو بلوچستان میں فری ویکسینیشن ملے گی اور کمپلسری بھی کر دی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ روڈز کا میں دوبارہ سے ذکر کرنا چاہوں گی جو ہماری گورنمنٹ نے آلموسٹ کمپلیٹ کر لی ہیں. جو بارہا اسمبلی میں سننے کو ملتا ہے کہ جی یہ گورنمنٹ کچھ نہیں کری اور گورنمنٹ نے جو ہے 3 سال میں اپنی کارکردگی زیرو ہے، بلوچستان جل رہا ہے، باہر جائیں تو بلوچستان کے آپ حالات دیکھیں. تو بلوچستان الحمدللہ جل نہیں رہا، ترقی کی طرف جا رہا ہے، ترقی یافتہ ہو چکا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اب ہم اس سٹیج سے کافی آگے نکل چکے ہیں ان باتوں سے، تو ہمیں اپنی اسٹریٹجی اور پلانز بدلنے چاہیے. اسمبلی میں لوگوں کو گمراہ کرنے کے بجائے جو آپ تصدیق، آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، آج کل تو آپ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ اگر ہم کوئی بھی غلط بات کریں گے یا کوئی ایسی بات یہاں پر بولیں گے تو سوشل میڈیا جا کر اس کو وہاں پر دکھا سکتی ہے کہ آیا کہ وہاں پر یہ چیز بنی ہے یا نہیں. تو ابھی میں جو چند روڈ آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں جو آلموسٹ بن چکی ہیں اور کچھ زیر تعمیر ہے، جس میں جوائنٹ روڈ اور سبزل روڈ ڈیول کیریج یہ آلموسٹ بن چکا ہے. یہ آپ وہاں پر ذرا ٹریول کریں تو یہ کافی بڑی روڈ ہے اور اس سے جتنا ٹریفک سریاب روڈ کا ہے وہ آدھا اس ڈائیورٹ ہو چکا ہے اس پہ، جوائنٹ روڈ اور اس پہ. اسی طریقے سے اگر ویسٹرن بائی پاس سریاب روڈ کا دیکھیں تو یہ بھی بن چکا ہے آلموسٹ. ریڈیو پاکستان لنک روڈ ہے، یہ بھی بن چکی ہے. سریاب روڈ کی تعمیر 130 کلومیٹر اندرون سریاب، پتلی پتلی چھوٹی چھوٹی گلیاں جن کا میں نے خود بھی وزٹ کیا کوئی 15-20 دن پہلے. وہ اتنی تنگ گلیاں ہیں جہاں کبھی کسی ایم پی اے نے شاید وزٹ بھی نہیں کیا ہوگا، اور وہاں کی عوام اتنا شکر گزار ہے کہ کبھی کوئی ان 15-20 سالوں میں آیا اور کسی نے ہمارا حال پرسی کی کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے. تو وہاں پر تمام سیوریج سسٹم بھی بنا دیا گیا ہے اور تمام 130 کلومیٹرز روڈ بھی بن چکی ہے. اس کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سریاب کا 6 وے ہمارا روڈ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. تھوڑا کمپنسیشن کا چل رہا ہے، جیسے آپ کو پتہ ہے کہ پراپرٹی کے ریٹس اوپر نیچے جو ہیں وہ